अस्सलाम वालेकुम। BTV न्यूज़ के साथ मैं हूं निदा अरशद। बुलेटिन का आगाज करने से कबल एक नज़र न्यूज़ हेडलाइंस पर। बजट पेश करने से कबल अपोजिशन अरकान का बलूचिस्तान असेंबली के गेट पर धरना। पुलिस एहलकारों और अपोजिशन अरकान के दरमियान धक्कम पेल से सूरत हाल कशीदा। पुलिस की बख्तरबंद असेंबली के गेट से टकरा गई। MPA बाबर रहीम मेंगल जख्मी। बलूचिस्तान के नए माली साल का बजट भी पेश कर दिया गया। सूबे के बजट का कुल हजम 500 अरब रुपए से जायद रखा गया है। वजीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल कहते हैं, मौजूदा बजट में बेरोजगारी पसमानदगी पर फोकस किया गया है। वजीर खजाना खैबर पख्तूनख्वा तैमूर सलीम झगड़ा ने नए माली साल का बजट पेश कर दिया। कहा, रवा माली साल के बजट के कुल अखराजात 118 अरब 30 करोड़ रुपए हैं। 72 लाख खानदानों को सेहत कार्ड से सहूलियात दे रहे हैं। 23 अरब रुपए सेहत सहूलियात कार्ड पर खर्च किए जाएंगे। कबायली अजला का बजट 199 अरब 3 करोड़ रुपए मुख्तस। बजट मौशी हमला है, तरक्की के सारे अशारिये झूठे हैं। हुकूमत का बजट और बजट सेशन दोनों गैर कानूनी है। अगर हुकूमत ने भी अपोजिशन करनी है तो हुकूमत कौन चलाएगा? बिलावल भुट्टो का शिकवा। कहा, जब तक NFC अवार्ड नहीं देंगे हर बजट गैर आईनी है। पानी की किल्लत पर वज़ीर आला सिंध एहतजाज नहीं करेंगे तो क्या डोनाल्ड ट्रंप करेगा? हमें आज एक नाबालिग लेक्चर दिया गया, अंग्रेजी बोलने से करप्शन के दाग नहीं धुलेंगे। कौमी असेंबली इजलास में वफाकी वजीर हम्माद अजहर अपोजिशन पर बरस पड़े। कहा, जिन्होंने कभी कारोबार नहीं किया वो बता रहे हैं मईशत कैसे चलानी है। 2 रोज के दौरान जो हुआ माजी में इसकी मिसाल नहीं मिलती। हुकूमती अरकान के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की गई। रहनुमा JUI मौलाना असद महमूद का कौमी असेंबली में इजहार ख्याल। कहा, हम स्पीकर के ऑर्डर को जानिबदाराना समझते हैं। अपोजिशन बहुत कमजोर हो चुकी, दम नहीं रहा। 3 दिन में जो कुछ ऐवान में हुआ वो जमहूरियत नहीं थी। वजीर आजम इमरान खान 5 साल पूरे करेंगे। वजीर दाखिला शेख रशीद की सियासी गोलाबारी। अपोजिशन वाले बगल में छुरी रखते हैं और मुंह पर मीठे बने रहते हैं। वजीर मुमलिकत इत्तलात फरूख हबीब की सख्त तनकीद। कहा, निज़ाम की शफाफियत के लिए इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन नागुज़ीर है। असेंबली में जो हो रहा है हम 90 की दहाई से देख रहे हैं। अपोजिशन हर इशू पर शोर और हंगामा शुरू कर देती है। अपोजिशन में ट्रांसपेरेंसी और अहलियत का फुकदान है। वफाकी वजीर शिबली फराज की मीडिया से गुफ्तगू। इंतखाबी इस्लाहात इत्तफाक़ राय से करना होंगी। हुकूमत यकतरफा इक़दामात मुसल्लत करके आइंदा इंतखाबात मुतनाज़ बना रही है। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ का चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर राजा को खत। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के मामले पर अपोजिशन संजीदा नहीं, क्या ही अच्छा हो अपोजिशन सिर्फ अपोजिशन का किरदार अदा करे। मुशीर पार्लिमानी उमूर बाबर अवान की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। वज़ीर आज़म इमरान खान ने महंगाई की बड़ी वजह महंगी बिजली को करार दे दिया। कहा, महंगी बिजली हर तरह से महंगाई लेकर आती है। सस्ती बिजली से लोगों को फायदा होगा और महंगाई में कमी आएगी। सुप्रीम कोर्ट के तजावुज़ात गिराने के फैसले के साथ खड़े हैं। होना तो ये चाहिए था तामीरात की इजाज़त देने वालों को गिरफ्तार किया जाता। रहनुमा MQM पाकिस्तान खालिद मकबूल सिद्दीकी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। आमिर खान का तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन से मुतासिर अफराद को मुतबादिल जगह फराहम करने का मुतालबा। वज़ीर इत्तलात से नासिर हुसैन शाह ने कहा है कि MQM हर मामले में लसानियत को लेकर आती है। रस्सी जल गई पर बल नहीं गया। आपने अपने कायद से तर्क ताल्लुक कर दिया, उनकी सोच भी तर्क कर दें। गैर कानूनी तामीरात करवा कर शहर का बेड़ा गर्क करने वाले आप लोग हैं। कराची को तजावुज़ात से पाक करने का मिशन। अलादीन पार्क में तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन का 4था रोज। हैवी मशीनरी के जरिए शॉपिंग मॉल में तोड़ फोड़। KMC हुकाम के मुताबिक 80% से ज़ायद दुकानें खाली करा लीं। सुप्रीम कोर्ट ने पाकिस्तान स्टील मिल के मुलाजमीन की अगले ग्रेड में तरक्कियों से मुतालिक दरख्वास्तें मुस्तरद कर दी। गैर कानूनी भर्तियों के मामले पर सिंध पुलिस की अपील भी ज़ायदुल मयाद होने पर मुस्तरद। लाहौर में कोरोना वैक्सीन की किल्लत ख़त्म न हो सकी। छोटे वैक्सीनेशन सेंटर को आर्जी तौर पर बंद कर दिया गया। कराची एक्सपो सेंटर में वैक्सीन का अमल जारी। आज़ाद कश्मीर इंतखाबात से कबल मुस्लिम लीग नून का बड़ा धचका। राजा फारूक हैदर काबीना के अहम रुकन सरदार मीर अकबर खान ने नून लीग से अलहदगी का ऐलान कर दिया। सरदार मीर अकबर का साथियों समेत PTI में शमूलियत का फैसला। तहरीक इंसाफ ने सरदार मीर अकबर को LA 16 बाग से उम्मीदवार नामजद करने का ऐलान कर दिया।
وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی یورپی یونین کے اعلیٰ نمائندے جوزف بوریل سے ملاقات۔ وزیر خارجہ کا کہنا تھا پاکستان FATF کے 27 نکات میں سے 26 پر عمل درآمد کر چکا۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں بادل برس پڑے۔ سپر ہائی وے نوری آباد اور تھڈو ڈیم کے قریب موسلا دھار بارش، گرمی کا زور کم ہونے لگا۔ ایران کے 13ویں صدارتی الیکشن اور چھٹے بلدیاتی انتخابات کے لیے ووٹنگ جاری۔ قدامت پسند رہنما ابراہیم رئیسی مضبوط امیدوار قرار۔ اور حیدرآباد کے علاقے لطیف آباد یونٹ نمبر 6 میں گٹر کی صفائی کے دوران 2 مارٹر شیل کے گولے برآمد۔ پولیس اور رینجرز نے بروقت موقع پر پہنچ کر مارٹر گولے کو تحویل میں لے لیا۔ SHO لطیف آباد کا کہنا ہے تفتیش کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ واقعے کے حوالے سے کچھ کہنا قبل از وقت ہوگا۔ بلیٹن کا آغاز کریں گے اس خبر کے ساتھ۔ قومی اسمبلی میں قائد حزب اختلاف شہباز شریف نے PTI حکومت کو مہنگائی، بے روزگاری اور لوڈ شیڈنگ کا ذمہ دار قرار دے دیا۔ بولے عوام کی جیب خالی ہے تو بجٹ جعلی ہے۔ حکومت نے مہنگائی کے طوفان میں ملک کو برباد کر دیا۔ اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر کی محنت رنگ لے آئی۔ شہباز شریف نے 3 روز کی ہلڑ بازی کے بعد بجٹ تقریر مکمل کر لی۔ قومی اسمبلی کا اجلاس اسپیکر اسد کیسر کی زیر صدارت ہوا۔ حکومت اور اپوزیشن کے درمیان مفاہمت کے بعد شہباز شریف نے بجٹ پر بحث کا آغاز کیا تو کچھ دیر بعد پھر ایوان میں سیٹیاں بجنے لگی، جس کے بعد اسپیکر نے ایکشن لیا اور معاملے کو کنٹرول کر لیا۔ شہباز شریف نے بجٹ تقریر میں وفاقی حکومت کو تنقید کے نشانے پر رکھا اور حالیہ دنوں میں ہونے والی قانون سازی پر بھی کڑے سوالات اٹھائے اور قانون سازی کا جائزہ لینے کے لیے کمیٹی بنانے کا مطالبہ بھی کر دیا۔ قائد حزب اختلاف نے حکومت کو ملک میں بڑھتی ہوئی غربت، مہنگائی، بے روزگاری کا ذمہ دار قرار دے دیا۔ بولے بجٹ کے 66 صفحات میں 1 کروڑ نوکریاں کہاں ہیں؟ شہباز شریف نے ٹیکسز کے معاملے پر بھی حکومت پر کڑی تنقید کی اور سابقہ نون لیگ کی حکومت سے ٹیکسز اور GDP کا موازنہ بھی کیا۔ انہوں نے نون لیگ کے منصوبے پر موجودہ حکومت کی جانب سے تختیاں لگانے کا شکوہ بھی کیا۔ بولے آج ہر پاکستانی 2.25 لاکھ کا مقروض ہے، دوسرے کے سامنے ہاتھ پھیلانے والا کبھی فیصلہ نہیں کر سکتا۔ شہباز شریف نے کہا بجٹ عوام دوست نہیں، عوام دشمن ہے۔ صوبوں کے درمیان آج جتنی بد اعتمادی ہے اس کی مثال پاکستان کی تاریخ میں نہیں ملتی۔ حکومت جو کچھ مرضی کر لے، بجٹ منظور نہیں ہونے دیں گے۔ وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی اسد عمر نے کہا کراچی سب سے زیادہ ریونیو دینے والا شہر ہے، لیکن اس کے ساتھ ناانصافی ہوئی۔ کورونا کے باوجود پاکستان کی لارج اسکیل مینوفیکچرنگ میں اضافہ ہوا۔ وفاقی وزیر بولے جب اقتدار سنبھالا تو زر مبادلہ کے ذخائر صرف 2 ہفتوں کے رہ گئے تھے۔ عمران خان نے ملک کو دوبارہ ترقی کی راہ پر گامزن کر دیا۔ قومی اسمبلی کا اجلاس اسپیکر اسد کیسر کی زیر صدارت ہوا۔ وفاقی وزیر اسد عمر نے اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کے نام سوالوں کا تفصیل سے جواب دیا۔ بولے پاکستان کی کامیاب حکمت عملی سے کورونا سے اموات کم ہوئی۔ کورونا کے حوالے سے کیے گئے اقدامات کی دنیا بھر میں تعریف ہوئی۔ وفاقی وزیر نے کراچی کے ساتھ ہونے والی ناانصافی کا بھی اعتراف کیا۔ بولے کراچی سب سے زیادہ ریونیو دینے والا شہر ہے اور اسی کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے۔ اسد عمر نے بتایا کہ احساس پروگرام کے لیے 260 ارب مختص کیے جا رہے ہیں۔ صحت سہولت پروگرام ایک انقلاب ہے۔ اس پروگرام کو وفاق میں پھیلا دیا۔ صحت کارڈ کے حوالے سے امیر غریب میں کوئی فرق نہیں ہوگا۔ وفاقی وزیر نے بجلی کے بلوں میں کورونا ریلیف، سود سے پاک قرضے، روزگار اسکیم میں لگائے گئے اربوں روپے کی تفصیلات بتائیں۔ ان کا کہنا تھا کہ اس سال ایکسپورٹ میں 14% اور جولائی سے مئی تک ترسیلات زر میں 19.4% اضافہ ہوا۔ ان کا کہنا تھا کہ عمران خان نے 1983 سے اپنی جائیداد کا حساب دیا۔ قوم کو لندن میں شریف فیملی کے فلیٹس اور بیرون ملک جائیدادوں کے حوالے سے بتایا جائے۔ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف تقریر کے بعد خوش، بڑا اعلان کر دیا۔ صحافی کے سوال پر شہباز شریف بولے ایوان چلانے کا طریقہ یہی ہے اور کوئی طریقہ نہیں۔ وزیر اعظم کی تقریر کے دوران خاموش رہیں گے اور ان کی تقریر سنیں گے۔ ایسے سے پوچھنا ہے کہ جو آج جس طرح آپ نے تقریر کی ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ ایوان کا ماحول اسی طرح ہی رہنا چاہیے جس طرح آج تھا؟ طریقہ یہی ہے، بالکل اور کوئی طریقہ ہے نہیں۔ اور سر اب وزیر اعظم اگر آئیں گے تو کیا حکومت بالکل خاموش ہوگی؟ اپوزیشن بالکل خاموش ہوگی؟ سر کیا مطلب خاموش؟ ہم بالکل سنیں گے ان کی اسپیچ سنیں گے۔ ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی قاسم سوری نے گفتگو میں کہا اپوزیشن نے میرے خلاف تحریک عدم اعتماد واپس لے لی ہے۔ اپوزیشن نے منہ کی کھائی ہے۔ اپوزیشن نمبر پورے نہ ہونے کی وجہ سے بھاگ گئی ہے۔ اپوزیشن نے 2019 میں بھی میرے خلاف تحریک عدم اعتماد کی ناکام کوشش کی تھی۔ سر یہ بتائیے گا کہ آپ کے خلاف تحریک عدم اعتماد اپوزیشن لے کر آئی تھی جو واپس لے لی گئی، اس پر کیا کہیں گے؟ انہوں نے پہلے بھی اسی طرح کیا تھا اور 2019 میں بھی نومبر کے مہینے میں ایک دفعہ انہوں نے مجھ پہ عدم اعتماد کی کوشش کی اور ان کے پاس نمبر ہی پورے نہیں تھے۔ اس دفعہ پھر یہی ہوا ہے۔ کل جو ہے وہ انہوں نے
बंदे पूरे करते थे अपने, इनके पास लोग ही नहीं है इतने कि ये एतमाद कर सके, तो इस वजह से फिर ये जो है ना बातें हैं। एक ये भी है कि सर वो जो फौत हुए रुकने कौमी असम्बली थे उनके भी दस्तखत मौजूद थे आपके खिलाफ तहरीक एतमाद। वही मैं आपको कह रहा हूँ ना, तैयार इनके पास दस्तखत शुदा जो है वो पड़े होते हैं, इन्होंने वो लगा के जज्बात में आके तहरीक की कोशिश की और अब जो है वो मुंह की खाई है और वापस। मुश्तरका मुफादात कौंसिल के इजलास में नेशनल इलेक्ट्रिसिटी पॉलिसी 2021 की तश्कील के लिए वजीर खजाना, वजीर तवानाई, वजीर कानून और वज़राए आला पर मुश्तमिल कमेटी कायम कर दी गई। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत मुश्तरका मफादात कौंसिल का 46वां इजलास हुआ। चारों सूबाई वज़राए आला, वजीर खजाना शौकत तरीन और वजीर कानून फरूख नसीम, वजीर तवानाई और दीगर हुक्काम ने शिरकत की। इजलास में नेशनल इलेक्ट्रिसिटी पॉलिसी 2021 के मुसवदे पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। मुजव्विज़ा पॉलिसी पर मज़ीद गौर के लिए कमेटी तश्कील देने का फैसला किया गया। कमेटी में वजीर खजाना, वजीर तवानाई, वजीर कानून, SAPM बराए बिजली और सूबों के वज़राए आला शामिल हैं। पीर को होने वाली मीटिंग में CCI के सामने हतमी मुसवदा पेश किया जाएगा। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी 3 रोज़ा दौरे पर तुर्की पहुँच गए। कहा, पाकिस्तान इलाकाई रवाबित के फ़रोग़ के ज़रिए इक़्तिसादी तरक्की के एजेंडे पर अमल पैरा है। मुश्तरका वज़ारती कमीशन के नवे इजलास के जल्द इनेकाद के मुतमन्नी है। पाकिस्तान अफगानिस्तान समेत खित्ते में क़याम अमन के लिए कोशां है। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी 3 रोज़ा दौरे पर तुर्की पहुँच गए। अंतालिया सिफारती फोरम के मौके पर इराक के वज़ीर ख़ारजा फवाद हुसैन से मुलाकात की। इस मौके पर पाकिस्तानी सफ़ीर भी मौजूद थे। शाह महमूद कुरैशी ने कहा, पाकिस्तान इराक से ताल्लुकात को इंतहाई कदर की निगाह से देखता है। पाकिस्तान इलाकाई रवाबित के फ़रोग़ के ज़रिए इक़्तिसादी तरक्की के एजेंडे पर अमल पैरा है। तिजारत, तालीम, टेक्नोलॉजी के तबादले और दिफा समेत मुख्तलिफ शोबों में दो तरफा ताउन के वसी मौक़े मौजूद हैं। बगदाद में होने वाले मुश्तरका वज़ारती कमीशन के नवे इजलास के जल्द इनेकाद के मुतमन्नी हैं। वज़ीर ख़ारजा ने मुलाकात में ज़ायरीन के वीज़ों का मामला भी उठाया और ज़ायरीन को वीज़ों के हुसूल में दरपेश मुश्किलात से आगाह किया। उन्होंने इराक़ी हम मनसब को दौरा पाकिस्तान की दावत दी। इराक़ी वज़ीर ख़ारजा ने शुक्रिया अदा करते हुए जल्द पाकिस्तान आने का अंदिया दिया। कराची के जिला जनूबी में तजावुज़ात और गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ कार्रवाइयों के दौरान तजावुज़ात गिरा दिए गए। डिप्टी कमिश्नर जनूबी इरशाद अली सोढर की हिदायत पर जिले भर में गैर कानूनी तजावुज़ात के खिलाफ मुहिम चलाई गई। सदर, लियारी, गार्डन, आराम बाग के मुख्तलिफ इलाकों में तजावुज़ात गिरा दिए गए। सदर नाज प्लाजा के पास से पतारे हटा दिए गए। माड़ीपुर में ओल्ड ट्रक स्टैंड पर गैर कानूनी तजावुज़ात हटा दिए गए। रंचोर लाइन में भी कार्रवाई की गई। ग्रेनिच यूनिवर्सिटी कराची में प्रोफेशनल यूथ फाउंडेशन ऑफ पाकिस्तान और यूनिवर्सिटी के दरमियान MOU साइनिंग की तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें सदर इंजीनियर मोहम्मद आमिर खान और डायरेक्टर टेक्नोलॉजी अफेयर इंजीनियर काजी नोमान मुजाहिद ने फाउंडेशन की नुमाइंदगी की, जबकि ग्रेनिच यूनिवर्सिटी की जानिब से हेड ऑफ डिपार्टमेंट मैस कम्युनिकेशन एंड मीडिया स्टडीज डॉक्टर साबिर अहमद और सैयद मोहम्मद काशिफ असिस्टेंट हेड डिपार्टमेंट ऑफ मैस कम्युनिकेशन ने अपनी टीम के हमरा शिरकत की। MOU का मकसद ग्रेनिच यूनिवर्सिटी के तलबा को करियर काउंसलिंग, प्रोफेशनल डेवलपमेंट और इंटर्नशिप के मौके फराहम करना है। याद रहे कि प्रोफेशनल यूथ फाउंडेशन ऑफ पाकिस्तान एक रजिस्टर्ड और गैर सरकारी इदारा है, जिसका मकसद नौजवानों को पेशा वराना तरबियत फराहम करना है। फंक्शनल लीग में मुख्तलिफ सियासी जमातों से मायूस कारकुनान की शमूलियत का सिलसिला जारी है। मरकजी सेक्रेटरी जनरल सरदार रहीम कहते हैं, पार्टी में बड़ी तादाद में शमूलियत अवाम का एतमाद है। इदारे कोरोना के जाली वैक्सीन सर्टिफिकेट का नोटिस लें। बारिश से कबल नालों की सफाई को यकीनी बनाया जाए। सूबे की बातें करने वालों के चेहरे बेनकाब हो चुके हैं। MQM के सेनेटर फैसल सब्जवारी की कज़न फायजा सब्जवारी समेत PTI, PSP समेत दीगर सियासी जमातों के सैकड़ों कारकुनान मुस्लिम लीग फंक्शनल में शामिल हो गए। मरकजी ऑफिस में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए सरदार रहीम का कहना था कि जो सियासी जमातें कराची इनका होने का दावा करती हैं वो सच नहीं है, कराची फंक्शनल लीग का है। फंक्शनल लीग का नारा है कि सिंध सबका है, शहर कराची को रोशनियों का शहर बनाएंगे। सरदार रहीम का कहना था कि 13 साल से मुसल्लत हुक्मरान पानी चोर हैं, खुद पानी चोरी करते हैं और इल्जाम दूसरों पर लगाते हैं। कराची के अवाम होने के बावजूद पानी खरीद कर पीने पर मजबूर है। कोरोना वैक्सीन के जाली सर्टिफिकेट जारी करने की मजम्मत करते हुए तहकीकात और बारिश से कबल नालों की सफाई का मुतालबा किया है। सरदार रहीम का कहना था कि सूबे की बातें करने वालों ने महाजिर अवाम को ख्वाब दिखाए थे, अब वो तमाम लोगों के चेहरे बेनकाब हो चुके हैं। फंक्शनल लीग में शामिल होने वालों का कहना था कि जो पार्टियां हम छोड़कर आए हैं उन्होंने लाशों के सिवा कुछ नहीं दिया। शामिल करेंगे बैनुल क़ौमी खबरें BTV इंटरनेशनल में।
جنیوا میں امریکی اور روسی صدور میں ہونے والی ملاقات کے بعد دونوں ممالک اپنے سفیروں کو دوبارہ تعینات کرنے پر رضامند ہو گئے ہیں۔ غیر ملکی خبر ایجنسی کے مطابق سوئٹزرلینڈ کے شہر جنیوا میں 5 گھنٹے تک جو بائیڈن اور ولادیمیر پوٹن میں ہونے والی ملاقات میں مثبت پیش رفت ہوئی ہے۔ امریکہ اور روس کے درمیان حالیہ برسوں کی بدترین کشیدگی کے بعد دونوں ملکوں کے صدور کی یہ پہلی ملاقات ایسے وقت پر ہوئی جب دونوں ممالک چند ماہ قبل اپنے سفیروں کو واپس بلا چکے ہیں۔ ملاقات میں روسی صدر پیوٹن نے پہلا قدم اٹھانے پر امریکی صدر کا شکریہ ادا کیا، جس پر صدر جو بائیڈن نے کہا کہ ایک دوسرے سے آمنے سامنے ملنا ہمیشہ بہتر رہتا ہے۔ امریکی صدر سے ملاقات کے بعد میڈیا سے گفتگو میں روسی صدر کا کہنا تھا کہ بات چیت مکمل طور پر تعمیری رہی ہے اور دونوں ممالک نے کشیدہ تعلقات میں کمی کے لیے اپنے سفیروں کو واپس بھیجنے کا بھی فیصلہ کیا ہے۔ پیوٹن نے کہا کہ امریکہ کے حوالے سے کوئی خوش فہمی نہیں، دونوں ملک اپنے مفادات کی حفاظت کر رہے ہیں۔ روسی صدر نے کہا کہ عالمی سطح پر جوہری استحکام روس اور امریکہ دونوں کی ذمہ داری ہے۔ روس نے امریکہ کو سائبر سیکیورٹی پر مفصل معلومات فراہم کی ہیں۔ دنیا میں سب سے زیادہ سائبر حملے امریکہ سے ہی ہوتے ہیں، روس پر بھی تمام سائبر حملے امریکہ سے ہوتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جو بائیڈن نے مجھے قاتل کہنے پر وضاحت پیش کی جو میں نے مان لی ہے۔ امریکہ نے کھلے عام روس کو دشمن قرار دیا جو کہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ جو بائیڈن ایک تعمیری سوچ والے اور تجربے کار رہنما ہیں۔ پیوٹن کا کہنا تھا کہ روس امریکہ کے ساتھ سرد جنگ کبھی نہیں چاہے گا، سرد جنگ کسی کے بھی حق میں نہیں۔ دوسری جانب ایک علیحدہ پریس کانفرنس میں امریکی صدر نے کہا کہ میں نے روسی صدر کو بتایا ہے کہ میرا ایجنڈا روس مخالف نہیں ہے۔ ملاقات میں اسلحے کی تخفیف سے متعلق مذاکرات کے آغاز پر اتفاق ہوا۔ افغانستان میں دہشت گردوں کو ابھرنے سے روکنے کی اہمیت پر بھی بات ہوئی۔ سائبر سیکیورٹی کے معاملے پر بھی گفتگو کی گئی۔ جو بائیڈن نے کہا کہ ایران کو ایٹمی ہتھیاروں کے حصول سے روکنے پر روس کے ساتھ اتفاق ہوا ہے۔ روس پر واضح کر دیا ہے کہ امریکہ یا اتحادیوں کے مفادات کے خلاف اقدامات کا جواب دیا جائے گا۔ صوبے فریاب میں طالبان سے جھڑپوں میں افغان آرمی کے 20 کمانڈو ہلاک ہو گئے۔ افغان میڈیا کے مطابق صوبے فریاب کے ضلع دولت آباد میں افغان فوج کے کمانڈوز اور مقامی سیکیورٹی اہلکاروں نے طالبان کے خلاف آپریشن شروع کیا، جس کے بعد شروع ہونے والی جھڑپوں کے دوران تقریباً 20 کمانڈوز ہلاک اور 6 اہلکار زخمی ہو گئے۔ ہلاک کمانڈوز کا تعلق آرمی کی اسپیشل یونٹ سے تھا، تاہم ابھی تک حکومت کی جانب سے ہلاکتوں کی تصدیق نہیں کی گئی ہے۔ دوسری جانب افغانستان میں امن عمل کے بعد سے طالبان اور سیکیورٹی فورسز کے درمیان جھڑپوں میں مزید اضافہ دیکھنے میں آیا ہے، جبکہ تقریباً 80 سے زائد افغان اضلاع میں جھڑپیں جاری ہیں، جس کے نتیجے میں اب تک 100 کے قریب طالبان اور 90 اہلکار ہلاک ہو چکے ہیں۔ دنیا کے امیر ترین شخص جیف بیزوس کی سابقہ اہلیہ میکنزی اسکاٹ نے رواں سال بھی اربوں ڈالر عطیہ کرنے کا اعلان کر دیا۔ گزشتہ سال بھی کورونا کے دوران میکنزی نے کورونا ریلیف فنڈ میں 4 ارب ڈالر عطیہ کیے تھے اور اب رواں سال بھی 2.7 ارب ڈالر عطیہ کرنے کا اعلان کیا ہے۔ میکنزی اسکاٹ کا شمار بھی دنیا کی امیر خواتین میں ہوتا ہے اور اس فہرست میں ان کا نمبر 3 ہے، جبکہ امیزون چیف سے علیحدگی بھی دنیا کی مہنگی ترین طلاقوں میں سے ایک ہے۔ میکنزی کے احساسوں کی مالیت 59 ارب ڈالر ہے اور وہ ناول نگار بھی ہیں۔ گزشتہ سال بھی کورونا کے دوران میکنزی نے کورونا ریلیف فنڈ میں 4 ارب ڈالر عطیہ کیے تھے اور اب رواں سال بھی 2.7 ارب ڈالرز عطیہ کرنے کا اعلان کیا ہے۔ میکنزی کا کہنا ہے کہ رواں سال 286 فلاحی تنظیموں کے ذریعے یہ رقم مختلف پروجیکٹس میں استعمال کی جائے گی۔ یہ رقم تعلیم سمیت دیگر سماجی مسائل پر خرچ ہوگی۔ خیال رہے کہ امیزون کے مالک جیف بیزوس نے طلاق کے بعد اپنی بیوی کو 38 ارب ڈالر دیے تھے، جس سے ان کی بیوی اس وقت دنیا کی 4تھی امیر ترین خاتون بن گئی تھیں۔ شامل کریں گے کاروباری دنیا کی خبریں بی ٹی وی بزنس میں۔ عوام میں بڑے پیمانے پر استعمال کی جانے والی بنیادی غذائی اشیاء یعنی دودھ اور گندم سے تیار کی جانے والی مصنوعات اور چینی پر ٹیکسز کی شرح میں کیے جانے والے اضافے سے صارفین کو 120 ارب روپے سے زائد کی اضافی ادائیگی کرنا ہوگی۔ قومی اسمبلی میں منظوری کے لیے پیش کیے جانے والے فائنانس بل میں عوام پہ بڑے پیمانے پر استعمال کی جانے والی بنیادی غذائی اشیاء یعنی دودھ اور گندم سے تیار کی جانے والی مصنوعات اور چینی پر ٹیکسز کی شرح میں کیے جانے والے اضافے سے صارفین کو 120 ارب روپے سے زائد کی اضافی ادائیگی کرنا ہوگی۔ ڈیری سیکٹر پر سیلز ٹیکس میں اضافے سے صارفین پر 6 ارب روپے سالانہ کا اضافی بوجھ پڑے گا۔ چینی کی مارکیٹ پرائس پر سیلز ٹیکس کے نفاذ سے صارفین کو 44 ارب روپے مزید دینا ہوں گے، جبکہ فلور ملز پر ٹرن اوور ٹیکس اور سیلز ٹیکس میں اضافے سے ملک بھر میں آٹا میدا صارفین پر 70 ارب روپے کا اضافی بوجھ آئے گا۔ ڈیری مصنوعات کی قیمتیں بڑھنے سے خواتین اور بچوں میں پہلے سے موجود غذائی
शहद की किल्लत मजीद बढ़ सकती है। आलमी इदारों की रिपोर्ट्स के मुताबिक पाकिस्तान में हर 10 में से 8 बच्चे भरपूर और ग़िज़ायत भरी खुराक की किल्लत का शिकार हैं। मुजव्वज़ा फाइनेंस बिल के मुताबिक एक्स कीमत के बजाय मार्केट प्राइस पर सेल्स टैक्स के निफाज से चीनी की कीमत 10 रुपए किलो तक बढ़ सकती है। आटे की फी किलो कीमत 5 रुपए जबकि मैदे की फी किलो कीमत 2 रुपए बढ़ सकती है। कराची एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन में तारीख की सबसे बड़ी टैक्स चोरी पकड़ी गई। एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन में कायम यूनिट्स ने मिस डिक्लेरेशन और एक्सपोर्ट के लिए दरामद किए जाने वाली अशिया की मुकामी मार्केट में फरोख्त से कौमी खजाने को 4 अरब रुपए से ज़ायद नुकसान का इंकशाफ किया है। महकमा कस्टम इंटेलिजेंस एंड इन्वेस्टिगेशन ने तहकीकात मुकम्मल करके मुलव्विस दरामद कुनंदगान के खिलाफ कार्रवाई का आगाज कर दिया है। निजी चैनल को दस्तयाब दस्तावेजात के मुताबिक महकमा कस्टम इंटेलिजेंस एंड इन्वेस्टिगेशन की जानिब से डायरेक्टर जनरल कस्टम इंटेलिजेंस एंड इन्वेस्टिगेशन को इरसाल करदा खत के जरिए कराची एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन में कायम यूनिट्स के खिलाफ तहकीकात से आगाह किया गया। खत के मुताबिक पोर्ट कासिम पर मॉडल कस्टम कलेक्ट्रेट्स के साथ की जाने वाली एक मुश्तरका कार्रवाई में एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन में कायम यूनिट्स के दरामद करदा क्लेम कंटेनर्स की जांच के दौरान कंटेनर्स में डिक्लेयर करदा इस्तेमाल शुदा कपड़ों के बजाय प्लास्टिक मोल्डिंग कंपाउंड पाया गया। मजीद तहकीकात पर इंकशाफ हुआ कराची एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन में कायम यूनिट्स री एक्सपोर्ट के नाम पर ड्यूटी फ्री आइटम्स दरामद करके इसे मकामी मार्केट में फरोख्त कर रहे हैं, जिससे कौमी खजाने को ड्यूटी और टैक्सेस की मद में भारी नुकसान हो रहा है। अब तक की तहकीकात के मुताबिक एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन कराची में कायम यूनिट्स ने कौमी खजाने को 4 अरब 15 करोड़ रुपए का नुकसान पहुंचाया। वफाकी हुकूमत ने कौमी बजट स्कीमों की शरह मुनाफा में इजाफा कर दिया। नोटिफिकेशन के मुताबिक 6 माह के शॉर्ट टर्म सेविंग सर्टिफिकेट पर शरह मुनाफा 7.14 से बढ़ाकर 7.20% की गई, जबकि स्पेशल सेविंग सर्टिफिकेट पर शरह मुनाफा बरकरार रहेगी। वज़ीर खजाना के जारी करदा नोटिफिकेशन के मुताबिक 10 साला डिफेंस सेविंग सर्टिफिकेट पर शरह मुनाफा 9.29 से बढ़ाकर 9.35% और रेगुलर इनकम सेविंग सर्टिफिकेट पर शरह मुनाफा 8.64 से बढ़ाकर 8.76% कर दी गई। नोटिफिकेशन के मुताबिक 6 माह के शॉर्ट टर्म सेविंग्स सर्टिफिकेट्स पर शरह मुनाफा 7.14 से बढ़ाकर 7.20% की गई, जबकि स्पेशल सेविंग सर्टिफिकेट्स पर शरह मुनाफा बरकरार रहेगी। अलावा अजी बहबूद पेंशन, शोहदा फैमिली सर्टिफिकेट्स और सेविंग्स अकाउंट्स पर शरह मुनाफा बरकरार रहेगी। कौमी बजट स्कीमों के लिए ऐलान करदा नई शरह मुनाफे का इतलाक जुमेरात से कर दिया गया है। शामिल करेंगे दुनिया भर से हैरान कर देने वाले हकाइक BTV इंफोटेनमेंट में। चीन में सिर्फ 28 घंटों में एक 10 मंजिला रिहायशी इमारत खड़ी गिर गई, जिसकी वीडियो तेजी से वायरल हो रही है। चीनी कंपनी ब्रॉड ग्रुप इस काम में माहिर है, जिसने ये नया कारनामा सर अंजाम दिया है। इससे कबल ब्रॉड ग्रुप कई अस्पताल, होटल और घर बना चुकी है। ब्रॉड ग्रुप के तर्जुमान के मुताबिक इमारत के तमाम हिस्सों को एक जगह पहुंचाया गया, जहां क्रेनों और मजदूरों की मदद से 28 घंटों और 45 मिनट में पूरी इमारत असम्बल की गई। ये काम गाड़ियों के कारखाने जैसा है, जिसमें असेंबली लाइन पर तमाम पुर्जे और आलात जमा करके आखिरकार गाड़ी तैयार हो जाती है। इसमें बिल्डिंग का हर हिस्सा मसलन बालकोनी, गुसल खाने और कमरे वगैरह यकसा जिस्तामात के बनाए गए हैं, जिन्हें मॉड्यूल कहा जा सकता है। इन्हें फोल्ड करके ट्रकों में रखा जाता है और मतलूबा मकाम तक पहुंचाया जाता है। हर मॉड्यूल का ढांचा स्टेनलेस स्टील से बनाया गया है, जिसमें वायरिंग, इंसुलेशन, वेंटिलेशन और दीगर सहूलियात रखी जाती हैं। फिर इनके ढेर लगाकर इन्हें नट बोल्ट से जोड़कर पानी और सीवरेज की लाइनें डाली जाती हैं। कंपनी के मुताबिक पूरा स्ट्रक्चर जलजले को बर्दाश्त कर सकता है। हिस्बी जरूरत इसे खोलकर दोबारा बिखेर कर किसी दूसरे मकाम तक ले जाया जा सकता है। दिलचस्प बात यह है कि इसी तरीके से 200 मीटर बुलंद इमारत बआसानी बनाई जा सकती है। शामिल करेंगे सेहत से मुतालिक खबरें BTV हेल्थ में। मेकअप का सामान तकरीबन हर खातून के साथ रहता है, लेकिन यही लिपस्टिक, मस्कारा और फाउंडेशन मुज़र केमिकल से भरपूर होते हैं और कई अमराज की वजह भी बन सकते हैं। यूनिवर्सिटी ऑफ नोटर डेम के साइंसदानों ने कनाडा और अमेरिका में आम इस्तेमाल होने वाली मेकअप की 200 मसनूआत यानी लिपस्टिक, फाउंडेशन, मस्कारा, आंखों और भौहों के सिंगार का जायजा लिया। उनमें प्राइन पॉलीफ्लोरो अल्काइल सब्सटेंस PFAS की गैर मामूली मिकदार मौजूद होती है। ये एक जहरीला केमिकल है जो कई अमराज की वजह बन सकता है, जिनमें कैंसर भी शामिल है। नोटर डेम यूनिवर्सिटी में तबियात के प्रोफेसर ग्राहम पैसले ने ये तहकीक की है कि ये अरबों डॉलर की सनत है, जिसकी मसनूआत रोजाना लाखों खवातीन इस्तेमाल करती हैं। कई मेकअप मसनूआत आंखों और होठों की अतराफ लगाई जाती हैं, जहां वो जब्स होकर जिस्म के अंदर दाखिल हो सकती हैं। वाज़िह है कि PFAS मुसलसल मौजूद रहते हुए न सिर्फ इंसानों बल्कि माहौल के लिए भी नुकसानदेह होता है। प्रोफेसर ग्राहम ने कहा, PFAS बर्तनों, कपड़ों और फास्ट फूड की पैकिंग में इस्तेमाल होती रहती हैं। इन्हें हमेशा रहने वाली कीमियाई अज्जा भी कहा जाता है, जो कुदरती तौर पर खत्म नहीं होती, यहाँ तक कि
قدرتی ماحول اور آبی ذخائر کو بھی آلودہ کر دیتی ہیں۔ شامل کریں گے شوبز کی دنیا کا احوال بی ٹی وی انٹرٹینمنٹ میں۔ اداکار فیروز خان کے ایک سے زائد شادیوں کے بیان پر سوشل میڈیا صارفین کے درمیان بحث چھڑ گئی۔ اداکار فیروز خان کا ایک مختصر کلپ گزشتہ چند دنوں سے سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہا ہے، جس میں انہوں نے ایک سے زائد شادیوں کے حق میں بیان دیتے ہوئے کہا تھا کہ ہمیں بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرتے ہوئے زیادہ شادیاں کرنی چاہیے۔ حالانکہ یہ شو ابھی تک نشر نہیں ہوا ہے، لیکن شو کا یہ مختصر کلپ سوشل میڈیا پر وائرل ہو گیا اور صارفین فیروز خان کے اس بیان پر اپنی اپنی رائے کا اظہار کر رہے ہیں۔ کچھ لوگ فیروز خان کے اس بیان پر ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اور بھی بہت سی باتیں کہی ہیں، ان پر بھی عمل کر لیں۔ سوائے 4 شادیوں کے ایک اور صارف نے ایک مفتی کا حوالہ دیتے ہوئے کہا مسلمان مرد کسی فرض کو اتنا فالو نہیں کرتے، لیکن ایک سنت ہے 4 بیویوں کی، اسے ضرور فالو کرتے ہیں۔ اداکارہ مریم نفیس نے پارلیمنٹ میں ہونے والی بدنظمی کی شدید الفاظ میں مذمت کی ہے۔ گزشتہ دنوں پارلیمنٹ میں ہونے والی تلخ کلامی اور لڑائی جھگڑے کے بعد سوشل میڈیا صارفین سمیت اداکاروں کی جانب سے سخت رد عمل کا اظہار کیا گیا ہے۔ اداکارہ مریم نفیس نے واقعے پر غم و غصے کا اظہار کرتے ہوئے سیاستدانوں کو جانوروں اور جوکروں سے بھی بدتر کہا ہے۔ ٹویٹر پر جاری بیان میں مریم نفیس نے کہا کہ جو کتابیں اچھال اچھال کر پھینکی جا رہی تھیں ان پر پاکستان لکھا تھا۔ انہوں نے قائد اعظم محمد علی جناح سے معافی مانگتے ہوئے کہا کہ ہم ایک ہولناک قوم ہے جو آپ کے دیے ہوئے تحفے پاکستان کو یوں برباد کر رہے ہیں۔ اداکارہ نے شرمندگی کا اظہار کرتے ہوئے پارلیمنٹ ممبران کو جوکروں اور جانوروں سے بدتر قرار دے دیا۔ شامل کریں گے کھیلوں کے میدان میں ہونے والی ہلچل بی ٹی وی اسپورٹس میں۔ کراچی ہاکی ایسوسی ایشن کے سرپرست اعلیٰ طارق حلیم سوری کی قیادت میں کراچی ہاکی ایسوسی ایشن اور شاہ ولایت اسکول کے درمیان پہلا MOU سائن کیا گیا۔ پاکستان ہاکی فیڈریشن کے ویژن کے مطابق کراچی ہاکی ایسوسی ایشن نے گراس روٹ لیول پر کام شروع کر دیا۔ صوبائی وزیر شہلا رضا نے اسکولوں میں کھلاڑیوں کو اسکالرشپ دینے کی تجویز پیش کر دی۔ شاہ ولایت اسکول کے آڈیٹوریم میں تقریب کا انعقاد۔ تقریب میں KHA کے سرپرست اعلیٰ میجر جنرل ریٹائرڈ طارق حلیم سوری، کراچی ویمن ہاکی کی چیئرپرسن شہلا رضا، اولمپئن حنیف خان، اولمپئن سمیع اللہ اور پاکستان ہاکی کے کوآرڈینیٹر حیدر حسین نے شاہ ولایت اسکول کے مینیجنگ ٹرسٹی اور پرنسپل کے ہمراہ MOU پر دستخط کیے۔ اس موقع پر کراچی ویمن ہاکی کی چیئرپرسن سیدہ شہلا رضا نے کہا کہ ہم نے قومی کھیل ہاکی کی بحالی کے لیے شاہ ولایت اسکول سے معاہدہ کیا ہے۔ تعلیمی اداروں کو چاہیے کہ ایسے بچے جن میں کسی بھی کھیل سے متعلق خصوصی ٹیلنٹ موجود ہے، ان کی حوصلہ افزائی کے لیے مفت داخلے اور اسکالرشپ بھی فراہم کریں۔ شاہ ولایت اسکول کے مینیجنگ ٹرسٹی اعجاز حسن خان اور پرنسپل ندرت امام نے KHA کے ساتھ ہونے والے معاہدے کو خوش آئند قرار دیتے ہوئے کہا کہ وہ قومی کھیل ہاکی کو پروان چڑھانے میں اپنا کردار ضرور ادا کریں گے۔ KHA کے سیکرٹری حیدر حسین کا کہنا ہے کہ PHF کے صدر بریگیڈیئر ریٹائرڈ خالد سجاد کھوکر اور PHF کے ویژن کو لے کر آگے بڑھ رہے ہیں۔ حیدر حسین نے کہا کہ شاہ ولایت اسکول کے طلبہ و طالبات کے لیے فری کوچنگ کیمپ بھی لگایا جائے گا۔ تقریب سے اولمپئن سمیع اللہ، حنیف خان اور اسکول کے سابق ٹرسٹی SM سبتین نے بھی خطاب کرتے ہوئے معاہدے کو کراچی ہاکی کے لیے انتہائی مفید قرار دیا۔ تقریب کے اختتام پر کھلاڑیوں میں پاکستان آرمی کے ڈائریکٹر اسپورٹس بریگیڈیئر ظہیر اختر اور KHA کی جانب سے دی جانے والی ہاکیاں تقسیم کی گئیں، جس پر کھلاڑیوں نے خوشی کا اظہار کیا۔ پاکستان سپر لیگ میں اسلام آباد یونائیٹڈ اور پشاور زلمی کے درمیان میچ میں متعدد ریکارڈز بن گئے۔ ایک اننگز میں کسی بھی ٹیم کا سب سے بڑا اسکور، ایک میچ میں ٹیموں کا بہترین ایگریگیٹ اور کسی بھی بالر کی جانب سے ایک اننگز میں سب سے زیادہ رنز دینے کے ریکارڈ سمیت اس میچ میں متعدد ریکارڈز بنے۔ ابوظہبی کے شیخ زاید اسٹیڈیم میں اسلام آباد یونائیٹڈ نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 2 وکٹ پر 247 رنز بنائے۔ یہ نہ صرف پاکستان سپر لیگ بلکہ پاکستان کے کسی بھی T20 ٹورنامنٹ میں شریک کسی ٹیم کا سب سے بڑا ٹوٹل ہے۔ اس سے قبل 2010 میں کراچی ڈالفنز کی ٹیم نے لاہور ایگلز کے خلاف 243 رنز بنائے تھے۔ پاکستان سپر لیگ میں اس سے قبل سب سے بڑا اسکور 238 تھا جو اسلام آباد یونائیٹڈ نے 2019 میں لاہور قلندرز کے خلاف بنایا تھا۔ آج کے میچ میں جوابی اننگز میں پشاور زلمی نے 6 وکٹ پر 232 رنز بنا دیے۔ یہ T20 میچ میں دوسری اننگز میں کسی بھی ٹیم کا سب سے بڑا اسکور ہے۔ اس سے قبل سینٹرل پنجاب میں 2019 میں ناردرن کے خلاف بعد میں بیٹنگ کرتے ہوئے 6 وکٹ پر 226 رنز بنائے تھے۔ پشاور زلمی کا 232 رنز کا ٹوٹل دوسری اننگز میں دنیا کی کسی بھی ٹیم کا چھٹا سب سے بڑا ٹوٹل ہے۔ اس میچ میں مجموعی طور پر 479 رنز بنائے گئے جو پاکستان کے کسی بھی T20 ایونٹ میں سب سے بڑا میچ ایگریگیٹ ہے۔ 2010 میں کراچی ڈالفنز اور لاہور ایگلز کے درمیان میچ میں 451 رنز بنے تھے، جبکہ
PSL में लाहौर कलंदर्स और इस्लामाबाद यूनाइटेड के दरमियान मैच में 2019 में 427 रन बने थे। आज के मैच में इस्लामाबाद के जफर गौहर ने भी एक मनफी रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया। वो 4 ओवर्स में 65 रन देकर PSL के एक मैच में सबसे ज्यादा रन देने वाले बॉलर्स बन गए। इससे कबल ये रिकॉर्ड शाहीन शाह आफरीदी के पास था, जिन्होंने 4 ओवर्स में 62 रन दिए थे। कोयटा ग्लेडिएटर्स के कप्तान सरफराज के साथ झगड़े पर लाहौर के शाहीन आफरीदी को पछतावा हो गया। माफी मांग ली, सरफराज ने भी माफ कर दिया। सरफराज और शाहीन के झगड़े का ड्रॉप सीन। शाहीन शाह आफरीदी ने सरफराज से माजरत भी कर ली। शाहीन शाह ने ट्विटर पर लिखा, सैफी भाई हम सबका फख्र है, मैच में जो कुछ भी हुआ वो हेड ऑफ द मूवमेंट था। सरफराज अहमद की इज्जत के लिए मुझे खामोश रहना चाहिए था। जवाब में सरफराज अहमद ने भी शाहीन की माजरत कबूल कर ली। छोटा भाई कह दिया। ट्वीट करते हुए कहा कि जो ग्राउंड में हुआ इसे ग्राउंड तक ही रहना चाहिए। शाहीन आफरीदी, आप भी पाकिस्तान के स्टार हो, मेरे छोटे भाइयों की तरह हो, अल्लाह आपको कामयाबी दे। कोयटा और लाहौर के मैच के दौरान शाहीन आफरीदी ने सरफराज को बाउंसर कराई, जिस पर दोनों खिलाड़ियों में तलख कलामी हो गई थी। और अब जानते हैं मौसम का हाल BTV वेदर में। महकमे मौसमियात की जानिब से कराची में आज आंधी और बारिश की पेशगोई की गई है। शहरियों को भी तवक्को है कि बारिश के बाद हब्स का जोर टूटेगा और गर्मी से जान छूटेगी। सिंध के दीगर शहरों में भी बादलों के डेरे हैं और कई शहरों में बारिश का इम्कान जाहिर किया गया है। शहर में बूंदाबांदी और हल्की बारिश का सिलसिला तो कई रोज से जारी है, मगर बादल ताहाल जमकर नहीं बरस रहे। जनूबी पंजाब, शुमाल मशरकी बलूचिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में भी बारिश की पेशगोई है। मुल्क भर में मानसून बारिशों के आगाज से पहले मौसम अंगड़ाई लेने लगा है। महकमा मौसमियात के मुताबिक गुज़िश्ता रोज सिंध, बालाई और जनूबी पंजाब, बालाई खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और शुमाल मशरकी बलूचिस्तान में आंधी और गरज चमक के साथ बारिश हुई है। आज सिंध, शुमाल मशरकी बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और जनूबी पंजाब में तेज हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर के कुछ अजला में भी तेज हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश की तवक्को है, जबकि मुल्क के दीगर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क रहेगा। महकमा मौसमियात की जानिब से मानसून की बारिशों की पेशगोई के बावजूद हैदराबाद की जिला इंतजामिया ने नकासी आब के नालों की सफाई को यकीनी नहीं बनाया। न्यूज स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। मजीद खबरों से बाखबर रहने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.btn.tv। लाइक करें हमारा फेसबुक पेज btv.pk, फॉलो करें हमें इंस्टाग्राम पर btv_pk। इसके अलावा सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल बदर टेलीविजन नेटवर्क।